बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं दी स्मार्ट स्कूल से सैयद अहमद ख़ान कैंपस दिस और जौहर कैंपस से फ़रज शफ़ात आपसे मुखातिब हूँ। प्यारे बच्चों, आज की अच्छी बात हदीस मुबारक है, नमाज नींद से बेहतर है। नमाज नींद से बेहतर है, हमें नमाज की पाबंदी करनी चाहिए। ठीक है प्यारे बच्चों, हमने नया सबक नेकी का सिला, इसकी बुलंदख्वानी की, हमने अल्फाज मायने पढ़े और हमने आगे क्या काम किया वो भी मैं आपको बता दूं। हमने कॉपी में इसका सरे वर्क बनाया, सरे वर्क बना के हमने अल्फाज मायने लिखे। अल्फाज मायनों के बाद हमने अल्फाज जुमले भी अपनी कॉपी में किए। एक दफ़ा और देख लीजिए, जो बच्चे रह गया वो दोबारा उनके लिए, कि सबसे पहले हमने अपनी कॉपी में सरे वर्क बनाया, उसके बाद हमने क्या काम किया, सरे वर्क बना के हमने अल्फाज मायने लिखे। ये सारे अल्फाज मायने हैं, हमने इन्हें अपनी कॉपी में सफाई से खुशखत करके लिखा। उसके बाद हमने अल्फाज जुमले लिखे। अल्फाज जुमले लिखने के बाद अब हमने आगे क्या काम किया, हमने सवाल नंबर एक जो है अदबियात सवाल जवाब, वो अब हम काम करेंगे अपनी कॉपी में। ठीक है ना। अभी हमने अल्फाज जुमले लिख लिए, सवाल नंबर 2 किया था, अब हम सवाल नंबर 1 करेंगे। पहला सवाल, आप इसको पेंसिल, कलर पेंसिल से, ब्लू पेंसिल से, नीले रंग की पेंसिल से सवाल लिख सकते हैं और पेंसिल से जवाब भी लिख सकते हैं। ठीक है। पहला सवाल है, तारीख़ डालेंगे, जिस दिन आप काम कर रहे हैं तारीख़ डालेंगे और दिन लिखेंगे। सवाल है, मुसाफिर कहाँ से गुज़र रहा था। सब काम करते वक्त सफाई का ख़ास ख्याल रखिएगा। मुसाफिर कहाँ से गुज़र रहा था, इसका जवाब है मुसाफिर जंगल से गुज़र रहा था। ठीक है, अपनी किताब भी खोल के रखिए ताकि आपको कोई मुश्किल हो तो आप किताब से भी जवाब सवाल लिख सकते हैं, देख सकते हैं। सवाल नंबर 2 है, मुसाफिर ने रास्ते में क्या देखा। मुसाफिर ने रास्ते में क्या देखा, इसका जवाब है मुसाफिर ने देखा कि एक कुत्ता प्यासा था। ठीक है, मुसाफिर जा रहा था, रास्ते से गुज़र रहा था जंगल से, तो वहाँ उसने देखा कि एक कुत्ता प्यासा हाँफ रहा है, उसको पानी की शदीद प्यास है। सवाल नंबर 3, मुसाफिर ने कुत्ते की मदद कैसे की। मुसाफिर ने कुत्ते की मदद कैसे की। अब मुसाफिर ने भी इधर उधर नज़रें दौड़ाई, देखा, उसको कहीं कुछ पानी नज़र नहीं आया, उसको एक कुआं नज़र आया। उसने जब कुएं में देखा, झांका, तो पानी बहुत नीचे था, बहुत नीचे, और वो परेशान हुआ कि मैं ये पानी कैसे निकालूंगा। तो उसको एक तरकीब आई और उसने अपने सर पर जो उसकी पगड़ी थी उसने वो उतारी और उसको खोल के उसका एक सिरा खुद पकड़ा और दूसरा सिरा उसने कुएं में डाला, जिससे वो पगड़ी गीली हुई, और उसने निचोड़ के उसको कुत्ते के मुंह में पानी डाला। तो इसका जवाब क्या होगा, मुसाफिर ने कुत्ते की मदद कैसे की। मुसाफिर ने कुत्ते को पानी पिलाकर उसकी मदद की। ठीक है ना, कुत्ते को पानी पिलाया और उसकी मदद की पानी पिलाकर। मुसाफिर को किसने दफन किया। जो मुसाफिर जब मर गया तो उसको किसने दफन किया। जो उसके दोस्त अहबाब थे, जो उसके लालची दोस्त, जो उसके खुद गर्ज दोस्त थे, वो सब उन्होंने देखा जब वो मर गया तो सब एक दूसरे को बहाना करके वहाँ से चले गए और उसको वहीं छोड़ दिया। तो
تو ان کے محلے کا جو ایک نیک دل شخص تھا، درویش صفت شخص تھا، اس ایک نیک دل درویش نے مسافر کا کفن دفن کیا. اس کو رحم آ گیا اس کے دل میں، اور اس نے مسافر کا کفن دفن کیا اس کو. ٹھیک ہے. پھر سوال 5 ہے، درویش نے خواب میں کیا دیکھا؟ جب بہت دن گزر گئے، ایک دن اس کو درویش کو خواب آیا کہ اس نے خواب میں دیکھا کہ وہ جو شخص تھا جس کا اس نے کفن دفن کیا تھا، وہ ایک سونے کے تخت پر بیٹھا ہوا ہے اور اس نے بہت خوبصورت لباس پہن رکھا ہے. اس نے خواب میں کیا دیکھا؟ درویش نے خواب میں دیکھا کہ مرنے والا ایک سونے کے تخت پر بیٹھا ہے اور ایک خوبصورت لباس پہن رکھا ہے. جواب لمبا ہے، میں نے چھوٹا لکھا، آپ چاہیں تو لمبا بھی کر کے لکھ سکتے ہیں کہ اس نے خوبصورت لباس پہن رکھا ہے. اس نے بزرگ نے پوچھا کہ بھائی یہ کیا ماجرا ہے؟ تو اس آدمی نے پوری اس کو اپنی داستان سنائی کہ کس طرح میں نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا اور اللہ نے مجھے دولت سے مالا مال کر دیا، لیکن میرے لالچی خود غرض دوستوں نے میرے ساتھ کیا کیا، اور جب میں مر گیا تو مجھے ایک چھوٹی سی نیکی کے صلے میں مجھے اللہ نے اس سے نوازا. تو یہ چیزیں تھیں. ہمارے یہ سوال مکمل ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ہمارا کاپی کا کام کے سوال نمبر 1 جو تھا ادبیات، یہ ہمارا مکمل ہو گیا. اس کے سوال ہیں چھوٹے چھوٹے سے، ہم نے اس کے جواب مکمل کر لیے. اور ایک سوال رہتا ہے، اس کہانی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ سوال نمبر 6 آپ کرنا چاہیں اس کو کر لیجئے گا، ورنہ یہی ہے کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں، آپ کو بھی معلوم ہے کہ ہمیں نیکی کسی کی مدد کریں تو ہم اس کو احسان نہ جتائیں. ٹھیک ہے. اس کو احسان نہیں جتانا چاہیے. نیکی کر دی، اب بس اس کو بھول جائیں. جیسے محاورہ ہے، نیکی کر دریا میں ڈال والی بات ہے. اللہ جب ہوگا ہمیں اس کا صبر دے گا، اپنی رحمت کی بارش کرے گا. ٹھیک ہے نا. یہ کام آپ صفائی سے کیجئے، مکمل کیجئے، تاریخ دن ڈالیے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.